समुद्री खबीस जिन्नात और अल्लाह वाले की टक्कर। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी नेटवर्क यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान, झारखंड। समुद्री खबीस जिन्नात और एक अल्लाह वाले की टक्कर। आज का वीडियो दोस्तों काफ़ी सनसनीखेज होने वाला है। एक समुद्री जिन्नात जो एक मखसूस वक्त में उस इलाके के एक लड़की की बलि ले लेता था। उसी इलाके में जब एक अल्लाह वाला नौजवान पहुंचता है तो फिर क्या होता है दोस्तों, कैसे जहां पर पहले शैतान की परस्तिश हुआ करती थी वहीं आज़ान गूंजने लगी। एक दिलचस्प वाक़या आज आपके सामने रखने जा रहे हैं दोस्तों, जो मशहूर हिस्टोरियन इब्ने बतूता के कलम से लिया गया है। प्यारे दोस्तों, इब्ने बतूता ये लिखते हैं कि एक बार वो तफरी करते करते एक जगह पर पहुँचे कि उन्होंने देखा कि वो इलाका जहाँ दूसरे धर्म का बोलबाला था, उस इलाका में अब की बार इब्ने बतूता पहुँचे हैं तो ये देखते हैं कि चारों तरफ अल्लाहु अकबर की गूंजें हैं। वादी में, मैदान में, बहर में, दहर में, लहर में, हर तरफ अल्लाहु अकबर की गूंजें हैं। दोस्तों, ये वही आइलैंड था जिस आइलैंड में एक समुद्री जिन्नात, समुद्री खबीस का दबदबा था। और यहाँ पर यह मामूल बना दिया गया था कि महीने के एक दिन एक लड़की, एक जवान दोशीजा को समंदर के किनारे एक मंदिर बना हुआ था वहाँ पर पहुँचा देते और वो शैतान उसकी बलि ले लेता था। प्यारे दोस्तों, एक बार का वाक़या है कि एक अरबी जहाज बहुत सारे लोगों के साथ समुद्र में अपना सफ़र तय कर रहा था कि दौरान सफ़र समुद्र में हिलकोरे होती है और उस हिलकोरे के बाद एक तूफान सा आता है और कश्ती रेजा रेजा हो जाता है। उसी रेजा रेजा कश्ती में दोस्तों उस कश्ती में सवार एक अल्लाह वाला जिनका नाम अबुल बरकात था, वो एक लकड़ी के टुकड़े के सहारे किनारे तक आ जाते हैं। जब किनारे तक आते हैं तो वो देखते हैं कि ये एक आइलैंड है जिसको जजीरा भी कहते हैं। उसी जजीरे में दोस्तों वो जाते हैं और एक बुढ़िया के यहाँ वो रहने लगते हैं। उस बुढ़िया की एक बेटी थी। अब अबुल बरकात क्या करते हैं कि मेहनत मजदूरी करते हैं और उसके बाद उस बुढ़िया के घर में रहते हैं। एक दिन मेहनत मजदूरी करके वो वापस लौटे तो देखें कि बुढ़िया बेतहासा रो रही है। जब रोने का सबब अबुल बरकात ने पूछा उनसे तो उन्होंने कहा कि बेटा, मेरे रोने का सबब वो सामने खड़ी है। अबुल बरकात ने देखा कि सामने बादशाह के लश्कर खड़े हैं। उन्होंने कहा कि माजरा क्या है बूढ़ी माँ? कहा कि बेटा, इस जजीरे में, इस आइलैंड में एक ऐसा समुद्री आफत है जिस आफत के लिए हम लोगों को बलि देना पड़ता है और इसमें रुक्का डाला जाता है। जिसका नाम निकलता है उसकी एक बेटी को समंदर के किनारे बने मंदिर में छोड़ा जाता है और उसके बाद दूसरे दिन उसका लाश मिलता है। ये सुनना था कि अबुल बरकात ने कहा कि आपने मेरे ऊपर बहुत बड़ा रहम किया है, आपने इस अनजान को अपने घर में रहने के लिए दिया है, तो आप ऐसा करें, आज की रात उस खबीस के पास, उस समुद्री जिन्नात के पास मैं जाऊंगा। उसके बाद वो जनाना कपड़े पहन लेते हैं, सर को ढांप लेते हैं और बादशाह के लश्कर उसी समंदर के किनारे बने मंदिर में उनको छोड़ देते हैं। जहां जाने के बाद अबुल बरकात वज़ू करते हैं। वज़ू करने के बाद कुरान मुक़द्दस निकालते हैं, कुरान मुक़द्दस की तिलावत करने लगते हैं। इधर हज़रत अबुल बरकात कुरान मुक़द्दस की तिलावत कर रहे थे, इधर रात का एक सन्नाटा होता है। समुद्र की तरफ देखते हैं तो देखते हैं कि एक जहाज़ आ रहा है जिसके कई खाने हैं। वो जहाज़ धीरे धीरे उन्हीं के तरफ आ रहा है। इधर वो जहाज़ आ रही है, इधर कुरान मुक़द्दस की तिलावत जारी है। दोस्तों, वो जहाज़ जब उस मंदिर के किनारे पे आती है, नज़दीक पे आती है, तो वहाँ से कुरान मुक़द्दस की आवाज़ सुनाई देती है। जब कुरान मुक़द्दस की आवाज़ सुनाई देती है तो वो खबीसों की टोली वो फिर से वहाँ से लौट जाती है और लौट जाने के बाद दोस्तों
صبح ہو جاتی ہے، صبح ہونے کے بعد بادشاہ کے نوکر آتے ہیں، بادشاہ کے سینک آتے ہیں کہ جو لاش ہے اس کو لے جا کر پھر تدفین کیا جائے گا، لیکن آ کر دیکھتے ہیں تو وہاں کوئی لاش نہیں ہے، بلکہ ایک نوجوان، ایک عربی نوجوان موجود ہے۔ اس چیز کو دیکھنے کے بعد بادشاہ تک اطلاع پہنچائی جاتی ہے، بادشاہ اس نوجوان کو بلاتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ وہ دونوں بوڑھی اور اس کی بیٹی کو بھی بلایا جاتا ہے۔ وہ نوجوان حضرت ابوالبرکات بادشاہ کو کہتے ہیں کہ میں آج اس بوڑھی کا قرض ادا کرنے کے لیے وہاں پر گیا تھا اور رات بھر میں رہا، لیکن کوئی بھی وہاں پر خبیث و زنات وہاں پر نہیں آیا، میں قرآن مقدس کی تلاوت کرتا رہا۔ بادشاہ کہتا ہے کیا آپ اکیلے گئے تو آپ کو وہاں جانے میں ڈر نہیں لگی؟ کہا میں اکیلے نہیں گیا تھا، میرے ساتھ میرا اللہ تھا۔ پھر کیا ہوتا ہے دوستو، ہر طرف اس کی دھوم مچ جاتی ہے حضرت ابوالبرکات کی۔ لوگ کہتے ہیں، بادشاہ کہتے ہیں کہ سنیں، آپ نے تو آج کا کام کیا ہے، لیکن اگر اگلے مہینے میں اگر آپ وہاں گئے اور وہ سمندری آفت اگر نہیں آئی تو ہم لوگ سب آپ کے مذہب میں شامل ہو جائیں گے، کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جائیں گے، لیکن آپ کو اگلی بار بھی وہاں پر جانا پڑے گا تاکہ ہمارے علاقے سے، ہمارے جزیرے، ہمارے آئی لینڈ سے وہ سمندری خبیث کا جو بد سایہ ہے وہ ٹل جائے۔ حضرت ابوالبرکات مان جاتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہے دوستو کہ وقت گزرتا ہے، پھر دوسرا مہینہ آتا ہے۔ جب دوسرا مہینہ آتا ہے تو اسی دن حضرت ابوالبرکات پھر غسل کرتے ہیں، قرآن مقدس کو اٹھاتے ہیں اور لے کر سمندر کے کنارے اسی مندر میں جا کر قرآن مقدس کی تلاوت کرنے لگتے ہیں۔ جب قرآن مقدس کی تلاوت کرتے ہیں دوستو تو دیکھتے ہیں سمندر کے دور دور تک دیکھتے ہیں کہ رات ڈھلتی گئی، لیکن اس بار کوئی جہاز تک، کوئی حیوانی جہاز تک اس طرف نہیں آیا، بلکہ صبح نامودار ہو گئی لیکن کوئی بھی جہاز نہیں آیا۔ پھر صبح دوستو بادشاہ کے سینک آتے ہیں تو دیکھتے ہیں حضرت ابوالبرکات ٹھیک ٹھاک ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ پھر سب کے ساتھ حضرت ابوالبرکات کو بادشاہ کے دربار میں لے جایا جاتا ہے، جہاں دوستو سب سے پہلے وہ بوڑھی عورت اور اس کی بیٹی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتی ہے، پھر وہ بادشاہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں، اور بادشاہ کے ساتھ جتنے بھی وہاں پر موجود جو وزیر تھے، جو تائید کردہ لوگ تھے، سب نے کلمہ پڑھ کر، کلمہ حق کو پڑھ کر اسلام قبول کر لیا، اور دھیرے دھیرے دوستو وہ پورا جزیرہ اسلام دھرم کا ماننے والا بن گیا۔ اور آج بھی ایسا بتایا جاتا ہے کہ اس پورے جزیرے میں اسلام کا ڈنکا بجتا ہے۔ آج وہ پورا آئی لینڈ اسلامک آئی لینڈ ہے، مسلمان وہاں پر رہتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، اللہ والوں نے قرآن مقدس کو لے کر اتنا بڑا کام کیا ہے کہ آج دوسرا مثال نہیں ملتا ہے۔ اگر آپ بھی قرآن مقدس کو دل سے پڑھو گے دوستو، سکون حاصل ہوگا، برکت حاصل ہوگا، بڑا سے بڑا بلائیں ٹل جائے گی، آپ شاد ہوگے، آپ کے نسلیں آباد ہوگی۔ تو دوستو قرآن مقدس پڑھیں، خوب پڑھیں، اور رمضان المبارک آ رہا ہے تو اس میں زیادہ سے زیادہ قرآن مقدس پڑھیں، اس کی بڑی فضیلت ہے۔ شکریہ، آداب دوستو۔